बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ सी सूरा अल-अनाम का 5वां रुकू। और हमने और उम्मतों को तरह उनकी तरह भी जो कि आपसे पहले हो चुके हैं पैगंबर भेजते, यानी आपसे पहले भी जो उम्मत गुजरी है उनके पास भी एक डराने वाला पैगंबर आया। ऐसा कोई उम्मत नहीं गुजरी जिसमें कोई डराने वाला या कोई किताब नाजिल नहीं हुआ। सभी के ऊपर पैगंबर ने को भेजे डराने के लिए, अल्लाह का हकाम को सुनाने के लिए। सो हमने उनको तंगदस्ती और बीमारी से पकड़ा था कि वह ढीले पड़ जावे, मतलब अल्लाह ताला उनको ऐसा तकलीफ़ दे के देखा तो वो उसे ढीले पड़ जाएंगे। सो जब उनको हमारी सज़ा पहुंची थी वह ढीले क्यों ना पड़े, लेकिन उनके कुलूब तो सख्त ही रहे। तो ढीले तो पड़ गए लेकिन दिल से तो ईमान नहीं लाया। तो दिल से ईमान लाना ये मेन है इस्लाम के अंदर। दिल से ईमान लाना, दिल से ईमान को कबूल करना, दिल से कुरान को कबूल करना, दिल से एक अल्लाह को कबूल करना, दिल से पैगंबर को कबूल करना, तमाम पैगंबरों को कबूल करना दिल से, ज़ुबान से नहीं। और शैतान उनके आमाल को उनके ख्याल में आरास्त कर के दिखलाता रहा, मतलब शैतान अपना ड्यूटी निभा रहे। अल्लाह ताला ने बोल दिया ये शैतान है तुम्हारा खुला दुश्मन, इनसे होशियार रहो। फिर तुम क्या सोच रहे? फिर जब वो लोग उन चीज़ों को भूले रहे जिनको उनको नसीहत की जाती थी, तो हमने उन पर हर चीज़ के दरवाजे खुशा कर दिए। यहाँ तक जब उन चीज़ों पर जो कि उनको मिली थी वह खूब इतरा गए तो हमने उनको दफतन पकड़ लिया। फिर तो बिल्कुल हैरात जदा रह गए। तो अल्लाह ताला ने जो इनको खुशादा करके दिखा दिया, जैसा कि जिसको बहुत अमीर बना दिया तो उसने बोला कि घमंड में आगे मैं ही हूँ जो कुछ। तो उसको यहाँ तक कि नमाज़ पढ़ने का फुर्सत भी नहीं मिला, नमाज़ पढ़ने का फुर्सत भी नहीं है, ज़कात का याद ही नहीं रहा, रमज़ान के रोज़े के बारे में भी नहीं सोचा, हज करने के बारे में भी नहीं सोचा, बस अपना मस्त मज़े में रह गया। तो अल्लाह ताला एकदम दफतन पकड़ लिया। फिर तो बिल्कुल हैरत ज़दा रह गए। फिर क्या हो गया? गला पकड़ने के बाद तड़पना ही। फिर जालिम लोगों का जड़ कट गई। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो तमाम आलमों का परवरदिगार है। तमाम आलमों का ये बहुवचन है, तमाम आलमों का तो सिर्फ इंसान नहीं बल्कि हर एक जानदार का भी अल्लाह है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो ज़मीन में है, जो आसमान में है, जो पानी के अंदर है, दो तहता सरा ज़मीन के अंदर में है, उन सब का मालिक कौन है? अल्लाह है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो तमाम आलमों का परवरदिगार है। आप कहिए, देखो आप हमारे पैगंबर को नाम से बोलते, ये बतलाओ कि अगर अल्लाह ताला तुम्हारे सुनवाई और बेनाई बिल्कुल ले ले और तुम्हारे दिलों पर मुहर कर दे तो अल्लाह ताला के सिवा और कौन माबूद है कि ये तुमको फिर दे दे। यानी अल्लाह ताला तुम्हारा देखना, सुनना, बोलना, दिलों पर मुहर कर देना, अगर ऐसा कर देगा फिर इनको दोबारा तुमको देने वाला कौन है? अल्लाह ही है ना, अल्लाह ही देता है, अल्लाह ही दिया है, तो उसका तुम शुक्रगुजारी कर देना। आप कहे कि ये बतलाओ कि अगर अल्लाह ताला तुम्हारी सुनवाई और वेनाई बिल्कुल ले ले और तुम्हारे दिलों पर मुहर कर दे तो अल्लाह ताला के सिवा और कौन माबूद है कि ये तुमको फेर दे। आप देखिए तो हम किसी तरह दलाइल मुख्तलिफ पहलुओं से पेश कर रहे हैं, फिर भी ये एराज करते। अल्लाह ताला बिल्कुल दलील के साथ इंसानों को पेश करके बतलाते हैं, फिर भी ये लोग देखो किस तरीके से नफ़रत कर रहे हैं। आप कहिए कि ये बतलाओ अगर तुम अल्लाह ताला का अज़ाब आ पड़े ख्वाह बेखबरी में या खबरदारी में तो क्या जालिम लोगों के और भी कोई हलाक किया जाएगा? यह खुला मानी है। तो आटा पीसते हैं तो उसके अंदर जो कीड़ा होता है ना वो भी उसके साथ रगड़ा जाता है। आप कहिए कि ये बतलाओ अगर तुम पर अल्लाह का अज़ाब आ पड़े ख्वाह बेखबरी में या खबरदारी में तो क्या बजट जालिम लोगों के और भी कोई हलाक किया जाएगा? तो यहाँ पर तो कोई जालिम लोग ही हलाक हो जाएंगे, लेकिन उसके अंदर कोई मोमिन भी होगा तब भी वो अज़ाब में मुब्तला होना पड़ेगा, क्योंकि क़यामत है, सब पर बर्पा हो जाएगी।
تو مومن کو مومن کا سزا ملے گا، جو کافر کفر کا اس کا سزا ملے گا۔ اور ہم پیغمبروں کو صرف اس واسطے بھیجا کرتے ہیں کہ وہ بشارت دیوے اور ڈراوے۔ پیغمبر کو اللہ تعالیٰ کس لیے بھیجتے ہیں؟ وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین۔ اور ہم اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو صرف اس واسطے بھیجا کرتے ہیں کہ وہ بشارت دیوے اور ڈراوے۔ پھر جو شخص ایمان لے آوے اور درستی کر لے سو ان لوگوں کو کوئی اندیشہ نہیں اور نہ ہو مغموم ہوں گے۔ یعنی پہلا اگر غلطی کیا ہوئی ہوگا، اس کے بعد میں اپنا غلطی کو درستی کر لیا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ گزشتہ گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں۔ پھر جو شخص ایمان لے آوے اور درستی کر لے سو ان لوگوں کو کوئی اندیشہ نہیں اور وہ نہ مغموم ہوں گے۔ اور جو لوگ ہمارے آیتوں کو جھوٹا بتلاتے ان کو عذاب لگتا ہے، یعنی قرآن کو جھوٹا بتلاتے تھے تو ان کو عذاب لگتا ہے، بوجھ اس کے کہ وہ دائرے سے نکلتے ہیں۔ اللہم اغفر لی۔ یہ اسلام کیا ہے؟ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے اندر ایک دائرہ ہے، اس دائرے سے نکل کر باہر نہیں جانا۔ یہ دائرے کے اندر کی جو چیزیں ہیں ان سب نے جو نے قبول کیا تو سب کو یہ اس کے اوپر واجب ہو جاتا ہے۔ جیسا شادی میں کہا جاتا ہے کہ یہ نکاح تم قبول کیا تو قبول کیا کر دیا تو سب اس کے اوپر آ جاتا ہے بھاری۔ تو عورت کو مرد کا، مرد کو عورت کا، ایک دوسرے کا ہمدرد بن کے اپنا زندگی بسر کرنا پڑتا ہے۔ جس نے دل سے کلمہ پڑھ لیا اس کے اوپر جو اسلام کے جو ارکان ہیں وہ اس کے اوپر لاگو ہو جاتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ آپ مطلب ہمارے پیغمبر کو کہ نہ تو میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس خدا تعالیٰ کے خزانے ہیں، اور نہ میں تمام غیب کو جانتا ہوں، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں۔ میں تو صرف جو میرے پاس وہی آتی ہے اس کا اتباع کر لیتا ہوں۔ آپ کہیے کہ مطلب اس کا اتباع کر لیتا ہوں۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ اس طریقے سے ان کو بولو، آپ کہہ دیجیے کہ نہ تو میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس خدا تعالیٰ کے خزانے ہیں، اور نہ میں یہ تمام غیبوں کو جانتا ہوں، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں۔ میں تو صرف جو میرے پاس وہی آتی ہے اس کا اتباع کر لیتا ہوں۔ آپ کہیے کہ اندھا اور بینا کہیں برابر ہو سکتا ہے؟ جس کو آنکھیں نہیں، جس کو آنکھیں ہے، یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ آپ کہیے۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، آپ کا نام سے بتا دیا، انگلی سے میں بتا رہا ہوں، بہت سی جگہ پر ہمارے پیغمبر کا نام انڈائریکٹ آ گیا ہے۔ آپ کہیے کہ اندھا اور بینا کہیں برابر ہو سکتا ہے؟ سو کیا تم غور نہیں کرتے؟ کیا تم غور کر کے نہیں پڑھتے؟ یعنی قرآن کو افلا تتفکرون، قرآن کو پڑھنا غور اور فکر کر کے، سوچ سمجھ کر پڑھنا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن کی تعلیم دے۔ وقل رب زدنی علما، سوچ سمجھ کے قرآن کی تعلیم کو کرنا اور دوسروں کو سمجھانا۔ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔